हज़रात मोमिनीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड का इजलास इंशाअल्लाह 28 दिसंबर को सुबह 10 बजे आसमी इमामबाड़ा या अल मारूफ बड़ा इमामबाड़ा में मुनक़िद होगा। इस पर शिया कौम के जो मसाइल इस वक्त दौर हाजिर में क्या क्या उठाए जाएंगे, किस मौज़ूआत पर गुफ्तगू की जाएगी, कहाँ कहाँ से उलमा इकराम इसमें शिरकत फरमा रहे हैं, इस सिलसिले में बात करेंगे फ़ख्र मिल्लत आली जनाब मौलाना डॉक्टर यासूर अब्बास साहब से। क़िबला जी, जो अधिवेशन हो रहा है, वार्षिक अधिवेशन हो रहा है, सालाना इजलास हो रहा है ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड पर, इस बार खुसूसी मांगे क्या रहेंगी शियों के हवाले से? देखिए, ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड हिंदुस्तान के शियों का सबसे बड़ा इदारा है। बेशक। दूसरे, इससे पहले हमारी कोई आवाज़ नहीं थी जी, हमारी कोई से नहीं थी जी। अब अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अगर से मुस्लिम वर्जन जाता है तो शिया वर्जन जाता है। जी, कि अगर मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ये कह रहा है तो शिया पर्सनल बोर्ड ये कह रहा है। जी, जी, जो फ़िक़्ह जाफ़री का मौक़िफ़ है उसको हम पेश करने की कोशिश करते हैं। जी, जी। दूसरे, आपने जो मुद्दों की बात की, क्या क्या मुद्दे रहेंगे? एक तो वक्फ़ अमेंडमेंट बिल वाला मसला है जो इस वक्त करंट टॉपिक है जी, कि वक्फ़ के मसाइल के ऊपर बाकायदा गुफ्तगू होगी। जी, जी, इसके अलावा सच्चर कमीशन की तर्ज पे जी, जी, एक अपना ऐसा कमीशन बने जी, जो हिंदुस्तान में फैले 8 करोड़ से ज़्यादा शियों की जी, जी, बाकायदा नुमाइंदगी के ऊपर गौर करे जी, और उनको जो है उनका सर्वे करे, सर्वे करके उनको उनका हक़ दिलवाए। इसलिए कि मुस्लिम्स के नाम पर हुकूमतें रोटी तो देती हैं, उनका हक़ तो देती हैं, जी, जी, मगर वो हम माइनॉरिटी विद इन माइनॉरिटी हैं, बेशक, हम अक़लियत में अक़लियत हैं, हमारे हिस्से की रोटी दूसरे खा जाते हैं सही, और जो शियों का हिस्सा है वो शियों को नहीं मिलता है। लिहाजा हम अज़ल से जी, महरूमी का शिकार हैं। बेशक, जब अगर से हम हुकूमत के तक ये बात लेके जाते हैं तो वहाँ ये कहा जाता है कि हमने अल्पसंख्यकों का हक़ दे दिया। आपको भी माइनॉरिटीज़ के खाते में हम सबको जोड़ दिया हम जाता सबको उसी माइनॉरिटीज़ के खाते में जोड़ दिया जाता है। जी। हमारी मांग ये है कि हमको बिल्कुल अलग किया जाए जी, जी, और अलग करके हमें जो है हमारे रोज़गार का मसला है, हमारे नौजवानों के हेल्थ का मसला है, फिर उसके बाद में कारोबार रोज़गार का मसला है, फिर एजुकेशन का मसला बहुत अहम है इस है। ये वक्त। मुद्दे हम अपने पूरी तरीके से उठाने जा रहे हैं क्योंकि गरीबी, बेरोज़गारी और जहालत में जी, जी, हमारी पूरी कौम इस वक्त जकड़ी हुई है। बेशक। और लिहाजा हम कोशिश कर रहे हैं कि उसको उठाने की और उसके अपलिफ्टमेंट की। कबल ये भी देखा जाता है कि जो रूरल एरियाज़ में शिया हज़रात रहते हैं, ख़ासतौर से क्योंकि ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड की हवाले से अधिवेशन, तो उनके लिए क्या आपने किया? देखिए, अर्बन एरिया में तो क्या होता है, यहाँ पर स्कूल भी मिल जाते हैं, कुछ हमारे इक़्तिसादी हालात बेहतर भी हैं और हमें कारोबार भी मिल जाता है, लेकिन देखा जा रहा है कि जो रूरल एरियाज़ के अंदर है उनके लिए शिया पर्सनल लॉ बोर्ड किस तरह से काम करेगा? देखिए, जो हमारे रूरल एरियाज़ हैं हम उनसे राब्ते की कोशिश कर रहे हैं जी, और हम उन जगह जाते हैं जहाँ कुल 10 घर और 15 घर हैं। जी, जी, वहाँ के जो मसाइल हैं, जी, जो हमारी ताकत भर हम उसको हल कराने का दम रखते हैं जी, जी, तो हम उसको हल कराते हैं। मगर वहाँ के ऊपर एजुकेशन की प्रॉब्लम है, जी, जी, हेल्थ की प्रॉब्लम है, जी, चाहे कि कोई हॉस्पिटल्स नहीं है वहाँ पे बड़ा, जी, जी, और वो वहाँ से मरीज़ को मिसाल के तौर पर ब्रेन हेमरेज हुआ, हाँ, फ़ौरन लखनऊ वो लाना। लेके निकले और रास्ते में उसकी तबीयत बिगड़ गई या उसको फर्स्ट एड नहीं मिल वेंटिलेटर पाती नहीं मिल उसको। पाया, फर्स्ट एड उसको नहीं मिल पाती। जी, जी, तो इसके लिए हम सरकार से क्या मदद, क्योंकि हाई लेवल के ऊपर मसला है ये, जी, जी, सरकार से इसके अंदर हम क्या मदद करा सकते हैं इसके ऊपर भी हम गौर कर रहे हैं पूरी तरीके से। एक सवाल और भी सामने ये आता है कि जो आपके शहर से जुड़े यानी अहले लखनऊ है, बड़े बड़े शहरों में जैसे मुंबई में आपका इजलास हुआ, दिल्ली में इजलास हुआ, और आपके वालिद साहब के ज़माने से भी सिलसिला चलता रहता है, लेकिन एक आम आदमी इस शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ किस तरह से अपना को कनेक्ट कर सकता है, जोड़ सकता है? देखिए, हमने अभी एक स्कीम शुरू की है जी, कि हम पूरे हिंदुस्तान में यादव यादव की बात करता है, हरिजन हरिजन की बात करता है, ठाकुर ठाकुर की बात करता है, बनिया बनिया की बात करता है, जी, मुसलमान मुसलमान की बात करता है। और उसके अलावा तो इस वक्त शिया पर्सनल बोर्ड ये कोशिश करने जा रहे हैं 28 दिसंबर के बाद जी, हम पूरे हिंदुस्तान के शियों को एक डोर में बांधने जा रहे हैं। जी, और हम उसके लिए हमने एक पहचान पत्र बनाया है, अच्छा, एक फार्म होगा, वो फार्म फिल करके जी, जी, वो हमारे प्रदेश अध्यक्ष और हमारे जिला अध्यक्ष जो हैं जी, जी, उनको ये जिम्मेदारी सौंपी जाएगी और उनको आई कार्ड इशू किए जाएंगे। यकीनन ये एक अच्छा कदम होगा। ये आई कार्ड इशू किए जाएंगे ताकि देखिए इस वक्त क्या है कि हालात ख़राब हैं। भी आपने देखा दिल्ली का बम ब्लास्ट हुआ, जी, जी, अब वो मुसलमान की लाठी से सबको हाँक रहे हैं, उसी में हमारी कौम के लोग भी नहाक दिए जाएँ। सही सही। सवाल ये है कि कश्मीर से कनेक्शन जोड़ा जा रहा है, तो ये भी तो देखो कि कारगिल में जो शियों ने साथ दिया हुकूमत का, जिस वक्त पाकिस्तान से लड़ाई चल रही थी, बिल्कुल, तो वो कारगिल के शिया ही थे। लिहाजा कारगिल से हमारे पास सैयद रूहुल्लाह मूसवी साहब आ रहे हैं, जी, जी, बंगाल से मौलाना फ़िरोज़ साहब आ रहे हैं, 24 परगना से
پھر کلکتہ سے لوگ آ رہے ہیں، بامبے سے مولانا ظہیر عباس صاحب تشریف لا رہے ہیں. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے ضلع ادھیکش ہیں، جیسے ہمارے گوا میں رئیس صاحب ہیں، رئیس حکیم صاحب ہیں، جی جی پھر ہمارے مہاراشٹر میں جو ہیں آپ کے فخر الحسن صاحب ہیں، جی مہاراشٹر کے پریسیڈنٹ ہیں، بہار میں مولانا اسد یاور صاحب ہیں، جھارکھنڈ کے پریسیڈنٹ مولانا تہذیب صاحب ہیں، اس کے علاوہ یو پی میں اجے رضا زیدی صاحب ہیں. غرض کہ ہمارے جو جتنے بھی آپ کے اسٹیٹ کے پریسیڈنٹ ہیں، ہم سب سے دلی میں ماجد مہدی صاحب ہیں، بہت امپارٹنٹ شخصیت ہے سبھی لوگ. جی جی تو ہم کوشش کر رہے ہیں، یہ سب آ رہے ہیں، جی. ان کے ساتھ میں بہت بڑی تعداد میں علماء ذمہ دار آ رہے ہیں. ہم نے کہا ہے کہ اپنے مسائل لے کے آئیے، صحیح. ہر ایک کا تقریر کا موقع نہیں ہوگا. بے شک. ہم ایک سیشن کریں گے اور ہم جلسہ کریں گے اور ہم مسائل کو اٹھائیں گے صحیح. اور ہم حکومت اجتماعی تک کے- طور پہ. ہاں، آپ اپنے مسائل لکھ کے لائیں. ہاں ہاں آپ اپنے مسائل لکھ کے لائیے، ہمارا ایک کاؤنٹر ہوگا، اس کے اوپر سارے مسائل اپنے دیجیے صحیح. اور وہ مسائل ہم حکومت کے ایوان تک، اگر بہار کا مسئلہ ہے تو بہار کی گورنر آف بہار کو، اس کے علاوہ چیف منسٹر کو یا جس وبھاگ کا ہے جی جی ان کو ہم دیکھیں اور اس کو ہم پرسیو کر کے صحیح. ہم کوشش کریں گے اس کو حل کرانے کی. صحیح. یہ بہت اچھا موقع ہوگا ان مومنین کے لیے، جیسا کہ بھی ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ وہ حضرات جو رولر ایریاز میں رہتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ انہیں بھی اس پروگرام میں آنا چاہیے اور اپنی بات لکھ کر دے دیں. نہیں میں نے گاؤں گاؤں میسج بھیجا ہے، گاؤں گاؤں میں پوسٹرز لگ رہے ہیں، جی جی ضلع میں پوسٹرز لگ رہے ہیں، ہولڈنگز لگ رہے ہیں. ہم نے سب کو انوائٹ کیا ہے. ہاں. اور آج اس بڑی جو وقت کی ہماری ضرورت درگاہ بھی ہے ہیں، کہ آپ ایک ساتھ ایک اکٹھا ہو کر اپنی شناخت بنائیں، اپنی آئیڈینٹی کو خود بنائیں. اور مجھے لگتا ہے کہ آل انڈیا شیعہ پرسنل لاء بورڈ جو ہے اس پر جو گامزن ہے، اس کے ساتھ ہم لوگوں کو شانہ بشانہ رہنا چاہیے، کیونکہ ان حالات میں جی ہاں، جب حالات سارے آپ سب کے پیش نظر ہے، اس وقت ہمیں آپس میں تو ضرور یونٹی رکھنا بے چاہیے، شک. اور جس سے ہمارے ملک کی بھی ترقی وابستہ ہے. آج ہی دن میں میری حجت الاسلام مولانا سائمندی صاحب قبلہ سے گفتگو ہو رہی تھی، جی جی جو اس وقت موجودہ صدر ہیں جی جی آل انڈیا شیعہ پسندہ بورڈ کے. جی جی اسی قومی مسائل جو درپیش ڈے بائی ڈے کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. آتے ہیں ڈے بائی ڈے کے چھوٹی چھوٹی پرابلمس ہیں. ہاں. دیکھیے ہماری قوم کی کوئی بہت بڑی پرابلم نہیں ہے، بالکل ہماری. مگر اس کو کم سے کم ہم کہتے ہیں اتنا اٹھائیے جتنا آپ کا کندھا برداشت کر لے. بے شک. اگر سے آپ کو 20 کلو اٹھانے کی طاقت ہے تو آپ 200 کلو نہ اٹھائیے. ہاں، ورنہ آپ خود آپ خود پریشان ہو جائیے گا. آپ 20 کلو اٹھا کے 3 مالے چڑھ جائیے گا. بالکل بالکل. آپ 200 کلو اٹھا کے 2 زینے نہیں چڑھ پائیے گا. بلکہ اپنی ٹیم کو بڑا کیا جائے تاکہ وہ علاقائی مسائل دیکھ نہیں، سکیں. ہم جیسے تسبیح کے گندے ہوئے دانے ہوتے ہیں، ایسا نہیں. اس طریقے سے ہم پورے ہندوستان کے شیعوں کو گوندنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر میری زندگی نے ساتھ دیا اور مومنین کا تعاون رہا، حضرات علماء کا تعاون رہا، تو انشاءاللہ ہم اسی سال یہ کام پورا کر کے دکھائیں گے. SIR تو گورنمنٹ کر رہی ہے اور وہ شناخت کر رہی ہے، اس میں بھی یہ لوگ مر رہے ہیں، مگر الحمدللہ سب کو مولا کی ضمانت میں دے کے ایسا کام کریں گے تاکہ قوم یاد کرے گی ہاں کوئی کام کر کے گیا ہے. یقیناً. بہت شکریہ مولانا ڈاکٹر گراف ایجنسی کا بہت بہت شکریہ. ہمارے بھائی جناب ابوذر کنتوری صاحب، ان کی پوری ٹیم، راہل بھائی کا، سب کا تہہ دل سے میں مشکور ہوں. بہرحال قومی مسائل کو آپ جس طریقے سے اٹھاتے رہتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ جس طریقے سے گاؤں گاؤں دیہات قریہ خود جاتے ہیں اپنی ٹیم کو لے کے، اور پورے ہندوستان کو وہاں کے سب مناظر، مجالس، محافل، مقاصد یہ سب آپ دکھاتے رہتے ہیں گراف ایجنسی کے ذریعے سے. یہ واقعی میں یہ پیغام نشر اہل بیت ہے. اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں، یہ چینل نہیں ہے آپ کا گراف ایجنسی، یہ دشمنان اہل بیت کے منہ پر تماچا ہے. اس لیے کہ کل اہل بیت کا نام لینے پر پابندی تھی، کل اہل بیت کا ذکر کرنے پر پابندی تھی، کل یا علی کہنے پر پہرا تھا. لہٰذا اب یہ کیمروں کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے اتنا اہل بیت ہو رہا ہے کہ کلیجے پھٹے جا رہے ہیں دشمنوں کے. بے شک. بالکل صحیح فرمایا ڈاکٹر صاحب آپ نے. اور میں جو ہمارے ناظرین ان سے بھی ہم ایک گزارش کرنا چاہیں گے ان کی خدمت میں کہ اگر آپ کی کوئی مسائل ہے اس سے ریلیٹڈ تو آپ کمنٹ باکس پہ بھی لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس پر بھی چرچا کی جائے گی. اگر آپ نہیں آ سکتے، پہلے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے آل انڈیا شیعہ پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے 28 دسمبر کو انشاءاللہ 11 بجے دن میں بڑا امام باڑہ لکھنؤ میں آپ خود تشریف لائیں اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں تاکہ لوگوں کو بھی اطلاع ہو جائے. حالانکہ سبھی لوگوں کو پتہ ہے کہ بڑا آل انڈیا شیعہ پرسنل لاء بورڈ کا اجلاس کیا جا رہا ہے. آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ اس پروگرام میں کثیر تعداد میں شرکت فرمائیں. خدا حافظ. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ.